रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सलाम न्यूज़ में अली अमजद चौधरी का सलाम कबूल कीजिए। मुहर्रमुल हराम का महीना इस वक्त जारी है। आशूरा के दिन है। नवासा रसूल हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हो की उस लाजवाल कुर्बानी के याद में आशूरा जो है वो मनाया जाता है, जहाँ एक तरफ मजालिस अज़ा का सिलसिला जारी है। मुल्क के मुख्तलिफ हिस्सों में जुलूस भी निकाले जा रहे हैं। शोहदाए इस्लाम के नाम से कॉन्फ्रेंसेस का सिलसिला भी जारी है, जहाँ नवासा रसूल और उनके तमाम आले मोहम्मद को जो शहीद कर दिए गए थे, उनके रफ़क़ा, उन सबको खिराज तहसीन पेश किया जा रहा है। पाकिस्तान की मुख्तलिफ तंजीमें भी इस दौरान अपने तरीके से इनको खिराज तहसीन पेश कर रही हैं। मुख्तलिफ कॉन्फ्रेंसेस का सिम्पोजियम, मुख्तलिफ किस्म की जो कॉन्फ्रेंसेस हैं, सेमिनार्स हैं, उनका इनाकाद किया जा रहा है। पाक ब्रिटिश आर्ट्स इंटरनेशनल एक बैनुल अक़वामी तंजीम है, अदब के हवाले से, रफ़ाए आमा के हवाले से बैनुल अक़वामी शोहरत की हामिल तंजीम, जिसके जो बानी हैं डॉक्टर यूनुस अमीन साहब हैं, वो भी इस वक्त सरगर्म अमल है। मजहबी हम आंगी के हवाले से पाक ब्रिटिश आर्ट्स इंटरनेशनल अपना किरदार मुख्तलिफ हवालों से अदा करती आई है, माजी करीब में भी, माजी बैद में भी, और मौजूदा जो दौर है इसमें भी वो अपना किरदार अदा कर रही है। और आज भी हम पाक ब्रिटिश आर्ट्स जिला जंग के ऑफिस के अंदर मौजूद हैं। मेरे साथ मौजूद हैं पाक ब्रिटिश आर्ट्स जिला जंग के कोऑर्डिनेटर डॉक्टर मुख्तार कंवल साहब मौजूद हैं। उनके साथ आपके जाने पहचाने पाक ब्रिटिश आर्ट्स पंजाब के मीडिया एडवाइज़र डॉक्टर इकबाल नदीम मौलाना साहब मौजूद हैं। दोनों मेहमानों का बहुत शुक्रिया हमें वक़्त देने का। सबसे पहले मैं डॉक्टर मुख्तार कंवल साहब की तरफ आऊँगा कि डॉक्टर साहब, आपने बड़ा इंतज़ाम किया मजहबी हम आंगी के हवाले से भी, और आज भी आपने इंतज़ाम किया पाक ब्रिटिश आर्ट्स ज़िला जंग के कोऑर्डिनेटर की हैसियत से। तो क्या पाक ब्रिटिश आर्ट्स ने जो अब तक इंतज़ाम किया मजहबी आंगी के हवाले से, यही काफ़ी है या आने वाले वक्त में भी आप ये इंतज़ाम करते रहेंगे? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले मैं आप लोगों का शुक्रगुजार हूँ कि आपने हमें टाइम दिया, और शुक्रगुजार हूँ हमारे बानी डॉक्टर यूनुस अमीन साहब, जिन्होंने हमें इस प्लेटफार्म पे मौका दिया है। तो ये जो मजहबी हम आंगी के हवाले से मैं आपसे ये गुजारिश करूँगा कि हमने हमारे जो है PBA डिस्ट्रिक्ट छांग में बहुत से सेमिनार हो रहे हैं, और आइंदा भी हम ये करवाएंगे PBA के प्लेटफार्म से। तो यानी आने वाले वक्तों में आपकी तरफ से सेमिनार्स का जो सिलसिला है वो जारी रहेगा इंशाल्लाह। वो आने वाले वक्तों में ये सेमिनार का जितने भी हम सेमिनार करा रहे हैं और आइंदा भी कराएंगे, ये जारी रहेंगे। डॉक्टर इकबाल नदीम मौलाना साहब की तरफ से आता हूँ कि डॉक्टर साहब, फ़लसफ़ा इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह ताला अन्हु दरअसल है क्या? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अली अमजद भाई, आपका बहुत शुक्रिया, आप आए, हमें वक्त दिया। सैफुल्लाह सिद्दीकी साहब का बहुत शुक्रिया, और मैं शुक्रगुजार हूँ डॉक्टर मुख्तार कंवल साहब का, जो कि पाक ब्रिटिश आर्ट्स जिला जंग के कोऑर्डिनेटर हैं। उन्होंने ये टॉक शो का इनेकाद किया। उसके बाद मैं आपके जवाब की तरफ आऊँगा भाईजान के फ़लसफ़े शहादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम, सलाम या इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम। मैं इसका शुरुआत वासिफ़ अली वासिफ़, जो कि मशहूर दानिशवर हैं, हमारे पाकिस्तान से तो नहीं दुनिया के मशहूर दानिशवर हैं, उनकी एक रुबाई है, उनसे करूँगा कि हुसैन मुस्बत, हुसैन कामिल, हुसैन दाखिल, हुसैन आकिल। हुसैन मुस्बत, हुसैन कामिल, हुसैन दाखिल, हुसैन आकिल। यजीद मनफी, यजीद नाकिस, यजीद खारिज, यजीद बातिल। यही करिश्मा है सच का वासिफ, यही करिश्मा है सच का वासिफ, यही करामत है करब बला की। शहीद करके यजीद फानी, शहीद होकर हुसैन बाकी। शहीद होकर हुसैन बाकी। सर, फ़लसफ़ा शहादत हमें सब्र का दर्स देता है, हमें तहम्मुल का दर्स देता है, रवादारी का दर्स देता है, और जो कुर्बानी हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु और उनके रफ़क़ा, उनके अहल व अयाल ने और उनके असहाबे कराम ने दी, उसकी मिसाल रहती दुनिया बल्कि क़यामत तक नहीं मिलेगी। गज़वात बहुत हुए, जंगें बहुत हुई इस्लाम की तरीक़ के हवाले से, मुसलमानों की तरीक़ के हवाले से, लेकिन ऐसी मिसाल मिलना बहुत मुश्किल है।
تو سمجھتے ہیں کہ ایک حق اور باطل کا جو فرق تھا وہ جب کربلا کا واقعہ ہوا، کربلا کے اندر جو بربریت ہوئی، اس کے بعد سمجھتے ہیں کہ ایک حق اور باطل اب علیحدہ ہو گئے؟ جی، حق و باطل تو ایٹومیٹکلی علیحدہ ہو گیا، کیونکہ حسینیت زندہ باد، یزیدیت مردہ باد۔ یزیدیت باطل تھا، وہ مٹ گیا، اس کا نام کوئی اچھے الفاظ سے تو نہیں لیتا نا، وہ فاسق فاجر، ٹھیک ہے نا، وہ اس کا نام کبھی بھی اچھے الفاظ میں نہیں کیا جائے گا۔ اور حسین زندہ ہیں، حسین باقی ہیں، حسین سب کچھ ہیں۔ دوسرا سر، اہل بیت سے محبت کرنا، اہل بیت سے محبت کرنا کسی شیعہ، سنی، وہابی یا دیوبندی یا بریلوی کی جگیر نہیں ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور اس میں کوئی دو رائے نہیں، اس میں سب کوئی دو رائے نہیں، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے، اور ہمارا ایمان ہے اہل بیت سے محبت کرنا، ان سے پیار کرنا، ان کی قربانی کو خراج تحسین پیش کرنا۔ ڈاکٹر صاحب، ڈاکٹر مختار کمال صاحب، میں آپ کی طرف آتا ہوں کہ مذہبی ہم آہنگی کے حوالے سے بڑا ایک اہم کردار ادا کر رہی ہے پاک برٹش آرٹس، مطلب گزشتہ دور کے اندر بھی اس نے کیا، تو آپ کوئی ایسا جو پلیٹ فارم یا کوئی ایسی آپ ایک کرنے جا رہے ہیں کوئی تقریب کہ جس کے ذریعے کوشش کی جائے کہ علاقے کے اندر جو مذہبی ہم آہنگی ہے جس پر زیادہ فوکس محرم الحرام کے دوران کیا جاتا ہے، جو بقیہ دن ہے اس کے اندر بھی اس حوالے سے کوئی کیا جا سکے؟ انشاءاللہ جی، ہم جو اگلا سیمینار کریں گے تو ہم اس مذہبی ہم آہنگی کی وجہ سے تمام دوستوں کو، اہل سنت، اہل تشیع، سب دوستوں کو بلائیں گے اور ان کو کہیں گے کہ اسلام ایک ہے، سب کا دین ہے، یعنی ہم آہنگی جو ہے وہ آپس میں برقرار۔ ہاں، اس سے کوئی جو ہے نا نفرت ایک دوسرے سے نہیں کرنی چاہیے، سب مسلمان ہیں۔ کلمہ نبی کا، ہمارے آخری نبی کا ہم نے کلمہ پڑھا ہے، تو سب مسلمان ہیں، آپس میں بھائی بھائی ہیں، کسی سے کوئی جو ہے نا نفرت نہیں کرنی چاہیے۔ پاک برٹش آرٹس کے میڈیا ایڈوائزر کی حیثیت سے، ترجمان کی حیثیت سے آپ ہمارے ناظرین کو جو ہم ہماری اسکرین پہ آپ کو دیکھ رہے ہیں، کیا پیغام دینا چاہیں گے ڈاکٹر اقبال ندیم صاحب؟ سر، میں پاک برٹش آرٹس کے حوالے سے سب دوستوں کو، دیکھنے سننے والوں کو پیغام دینا چاہوں گا کہ پاک برٹش آرٹس علم و ادب کے ساتھ ساتھ فلاح عامہ کے لیے اور اتحاد بین المسلمین کے لیے اپنا بھرپور کردار ادا کر رہی ہے، اور انشاءاللہ کرتی رہے گی۔ اور خاص کر اس میں، کیونکہ میرا تعلق پراپر جنگ سے ہے، میں پورے پنجاب کا میڈیا ایڈوائزر ہوں، تو جنگ کی نمائندگی بھی میرا حق بنتا ہے، تو جنگ میں پہلے بھی پروگرام، سیمینار، مختلف فلاحی کام ہوتے رہے انشاءاللہ، اور اینا بھی ہوتے رہیں گے۔ اور ہم پاک برٹش آرٹس جو ہے نا، ڈاکٹر یونس امین شیخ صاحب کی سربراہی میں انشاءاللہ اپنا ہر طرح کا اتحاد بین المسلمین کے لیے بھرپور کردار ادا کرتی رہے گی۔ گفتگو سنی آپ نے ہمارے مہمانوں کی، ڈاکٹر مختار کمال صاحب ڈسٹرکٹ کوآرڈینیٹر ہیں پاک برٹش آرٹس انٹرنیشنل جھنگ کے، ان کی گفتگو سنی۔ ان کے ساتھ ڈاکٹر اقبال ندیم مولانا، پاک برٹش آرٹس پنجاب کے میڈیا ایڈوائزر، ان کی گفتگو سنی۔ ان کا یہی کہنا تھا کہ اتحاد بین المسلمین اس وقت